बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं मालूम तहे खाक तमाशा क्या है, लोग जोक दर जोक चले जाते हैं। अहमद खान जौहर गिलगित बल्तिस्तान की फोटोग्राफी की दुनिया का एक मुस्तनद और नामवर नाम, एक बहुत बड़ा फनकार, उम्दा फोटोग्राफर आज हमें सोगवार छोड़कर राही मुल्क अदम हो गए। और इनकी खिदमात को गिलगित बल्तिस्तान, खासतौर पर बल्तिस्तान हमेशा याद रखेंगे। और हमारी खूबसूरती को, हमारी सैनरीज को, ख़ास तौर पर नाइट फोटोग्राफी के हवाले से इनकी बड़ी खिदमत है। और आज जो टूरिस्ट का फ्लो हम देखते हैं गिलगित बल्तिस्तान की जानिब, ये इन्हीं अहबाब की कुर्बानियाँ हैं, उनकी प्रोफेशनलिज्म है कि आज से गिलगित बल्तिस्तान में टूरिज़म का फ्लो है। और हमारी खूबसूरती को, हमारी सैनरीज को, हमारी जगहों को अहमद खान जौहर मरहूम ने अपनी कैमरे की आंख से महफूज करके दुनिया को दिखाने के लिए पूरी उन्होंने अपनी जवानी, पूरी अपनी ज़िंदगी सर्फ की। और कल भी रहलत से कुछ घंटे पहले भी अपनी वो पेशा वाराना जो उनकी सर्विसेज है, खदमात हैं, उसकी अंजामदही के लिए वो मौजूद थे। एक इवेंट में हमने उनको देखा, लेकिन फिर अचानक ये इत्तला मिली कि अहमद खान जौहर हमने नहीं रहे। अहमद खान जौहर एक तरफ फोटोग्राफर और दूसरी तरफ फिर वो प्रेस फोटोग्राफर के तौर पर भी काम करता रहा। और क्योंकि कहीं न कहीं किसी न किसी इवेंट भी हम भी होते हैं, तो हमेशा हमारी फोटोग्राफी करना, फिर उसको हमें बेचना और कभी कभार फ्रेम करके भी वो देते थे। इस तरह से वो फनकार की हौसला अफजाई करते रहे और कभी पैसों का तकाजा या लालच इस किस्म की कोई चीज़ उसमें नहीं थी और ज़िंदगी भर वो खिदमत करते हुए गुजरे हैं। तो फनकार यकीनन एक फ़न अपने साथ लेके वो दफन हुआ है, तो कहा जाता है कि फनकार को मौत भी शिकस्त नहीं दे सकती। उनके फन पारे हमारे पास मौजूद हैं और जब तक वो फन पारे हैं, अहमद खान जौहर जो है वो हमारे दरमियान मौजूद हैं। और अहमद खान जौहर साहब बहुत ही मारूफ फोटोग्राफर थे। तकरीबन 25 साल से यहाँ पे जितने भी तकारीब होते थे, समाजी, सियासी, मजहबी, सबको भी मरहूम आके जो है कवर भी करते थे। मेरे साथ 20 साल से उनकी नियाजमंदी रही है। बहुत ही नेक इंसान थे, बहुत ही नफीस इंसान थे। आज रात को पता चला कि वो इंतकाल हो गए। हर इंसान ने चले जाना है, लेकिन अहमद खान जौहर ने अपने पीछे बहुत से चीज़ें छोड़ के गए हैं, तारीखी चीज़ें छोड़ के गए हैं। 25-30 साल से स्कर्दू शहर में, स्कर्दू में, पूरे बल्तिस्तान में जो भी इवेंट होते रहे, इन सब को अहमद खान जौहर कवर करते रहे। तो एक ख़जाना अहमद खान जौहर के पास है, उनके दिल में, उनके दिमाग, उसकी सोच में। और मुझे बहुत अफसोस है, हम यहाँ कतिलगाह आए हुए हैं उनके तदफीन के लिए। हमारे काको आबिद, मलिक आबिद साहब थे, जिनका ये शागिर रहे। मलिक आबिद साहब भी बहुत बड़ा स्पोर्ट्समैन था और साथ साथ फोटोग्राफी में बल्तिस्तान के अव्वलीन फोटोग्राफर में से थे। और ये अहमद खान जौहर इनके शागिर थे। उन्होंने अपने बेटे की तरह अहमद खान जौहर को पढ़ा, उनको पाला, और इसी के साथ अहमद खान जौहर ने भी वो हक अदा किया, मलिक आबिद की फैमिली के साथ रहा और इंतहाई खुश अखलाक इंसान थे। और जब किसी के साथ भी मिलते, जब सबसे बड़ी बात यह है जब वो फोटोग्राफी करते थे, किसी को अपनी पसंद नापसंद के हिसाब से फोटोग्राफी नहीं करते थे। हर किसी को, हर इंसान, हर बंदे को वो उसके हक के मुताबिक उसको कवरेज देते थे। ये उनकी सबसे बड़ी खुसूसियत थी। क्योंकि आप देखते हैं कि आजकल दौर में फोटोग्राफर जो भी हो, जिस पर थोड़ी सी उसमें असपियत आ जाती है, लेकिन अहमद खान जौहर मरहूम इस असपियत से, अपनी पसंद नापसंद से बिल्कुल मुबर्रा इंसान थे। यही उनकी सबसे बड़ी खूबी थी और यही खूबी मुझे सबसे ज़्यादा पसंद उनके। आज इंतहाई पूरे स्कर्दू की फिजा सोगवार है। अहमद जौहर साहब जो कि एक मुतहरिक शख्सियत थी माशरे के लिए, और उनकी बड़ी खिदमत भी थी मीडिया की दुनिया में हमारे मसाइल को उजागर करने में, हमारे लोगों को जो दरपेश मुश्किलात को उजागर करने में। आज उनको अचानक रहलत के बाद पूरा स्कर्दू सोगवार है। वो एक इंतहाई नफीस और बहुत ही एक अच्छे शख्सियत के मालिक थे और आज वो हम में नहीं रहे हैं। इसलिए आज आपने देखा उनकी जनाजे में स्कर्दू भर से हर तबके के अफराद ने शिरकत की, जिसमें नौजवान, बुजुर्ग, बच्चे और उलमाए कराम तमाम तबकों ने भरपूर शिरकत की। ये इस बात की सबूत है कि वो माशरे के करामत बेनजीश फ़र्द थे। अहमद जौहर की वफ़ात इंतहाई दिली सदमा हुआ कि ये बहुत एक अच्छे इंसान थे और फोटोग्राफरी की दुनिया में इसने अपना एक नाम कमाया था।
اور بالخصوص سکردو اور بلتستان کے خوبصورت وادیوں کی تصویریں، علاقوں کی تصویریں جو ہے وہ سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا تک یہ پھیلاتا تھا، جس سے ہمارا علاقے کی ایک خوبصورتی پوری دنیا کو نظر آتی تھی۔ تو ایسے ایک مخلص اور علاقے کا ہمدرد اور اچھے انسان کی وفات پہ ہمیں افسوس۔ احمد خان جوہر صاحب ایک شریف النفس انسان تھے اور انہوں نے ہمیشہ دوسروں کے مفاد کے لیے اور دوسروں کے فائدے کے لیے کام کیا۔ خود ان کی زندگی بڑی مشکل تھی، لیکن اپنی مشکلات کو خاتمے میں نہ لا کر انہوں نے ہمیشہ اس طبقے کی خدمت کرنے کی کوشش کی جنہیں ان کی ضرورت عموماً ہوتی ہے۔ بطور پریس فوٹوگرافر ان کی جو خدمات ہیں اس کا میں خود متعارف ہوں۔ جب میں جرنلزم کے شعبے میں آیا تھا تو واحد احمد خان جوہر صاحب تھے جن کے پاس کیمرے ہوا کرتے تھے اور اس کیمرے کا بے دریغ استعمال بھی کرتے تھے، ہمیں سکھاتے بھی تھے، اسی لیے ہم انہیں پیار سے استاد بھی کہتے تھے۔ اور بطور انسان ایک اچھے باپ تھے، ایک اچھے شوہر تھے، اپنی بیگم کو بہت سپورٹ کرتے تھے، اپنے بچوں کو بہت سپورٹ کرتے تھے، اور بطور فوٹوگرافر گلگت بلتستان فوٹوگرافر ایسوسیشن کے سرپرست اعلیٰ کے طور پر بھی انہوں نے اپنی خدمات سر انجام دی۔ اور آج یہاں پر فوٹوگرافر کمیونٹی کے جو احباب ہیں ان سے میری بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ فوٹوگرافی کی جو سائنس ہے انہوں نے احمد خان جوہر سے سیکھی، اور آج گلگت بلتستان میں فوٹوگرافرس کی ایک بڑی تعداد موجود ہے جو احمد خان جوہر کو نہ صرف یاد کرے گی بلکہ ہمیشہ جب کبھی وہ ایک کینوس پر تصویر اتاریں گے تو احمد خان جوہر ان کے ذہن میں ضرور آئے گا۔ دنیا یقیناً فانی ہے اور بہت خوش قسمت آدمی تھے، آتے ہوئے اذان ہو رہی تھی اور جاتے ہوئے نماز ہو رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ کسی کسی کے نصیب میں لکھ دیتا ہے۔ اس طرح مولا کائنات نے مسجد میں شہادت پائی، بالکل اسی طرح ان کے ایک سچے پیروکار کے طور پر احمد خان جوہر کو بھی رب تعالیٰ نے یہ مرتبہ اور یہ منزلت بخشی کہ نماز کے دوران ہی، نماز مغربین کے دوران ہی وہ حرکت قلب بند ہونے کی وجہ سے سجدے کی حالت میں رب تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، اور اس سے بڑی سعادت کیا ہو سکتی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ احمد جوہر جو ہے وہ ہمارے گلگت بلتستان کے، خاص طور پر بلتستان کے پہلے فوٹو جرنلسٹ تھے جو فوٹو جرنلزم میں کی بنیاد میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے یہاں بلتستان میں رکھی تھی، اور آج الحمدللہ کہ ان کی موت کے بعد بھی جو ہے ان کے کافی شاگرد اس خدمات کو سر انجام دے رہے ہیں اور ایک تصویری خاکہ بنا کر ہمارے جو مسئلے مسائل ہے ان کو دنیا تک اجاگر کر رہے اور حکام بالا تک پہنچا رہے ہیں۔ لیکن ان کی اپنی شخصیت کی اگر ہم بات کریں تو بے سر و سامانی میں جب وسائل نہیں ہوتے تھے تب بھی وہ اپنے ذاتی خرچے پہ جو ہے، جب ریل کا دور ہوا کرتے تھے تو اس دوران جو ہے تصویریں صاف کر کے یہ اخبارات کو اور میڈیا تک یہ پہنچاتے تھے۔ ان کی بڑی خدمات ہے اور ان کی جو موت ہے اس خلا کو ہم پور تو نہیں کر سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ کم از کم یہ خوشائن ہے کہ ان کے کافی شاگرد پیدا ہو گئے ہیں، لیکن ان کی اپنی بات جو ہے بالکل الگ تھی۔ وہ ہر چیز کو، ہر مسائل کو جو ہے اپنی نظر سے دیکھتے تھے، جس کے بعد جو ہے وہ ان مسئلے مسائل کو، چونکہ وہ ایک فوٹو جرنلسٹ تھے تو تصویری شکل میں دنیا تک پہنچاتے تھے۔ وہ ایک نہ صرف فوٹو جرنلسٹ تھے بلکہ ایک اچھے سماجی کارکن بھی تھے اور ایک اچھے باپ بھی تھے اور ایک معاشرے کے اچھے فرد بھی تھے، صوم و صلات کے انتہائی پابند تھے۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ حالت نماز میں ان کی موت واقع ہوئی ہے۔ آج احمد خان جوہر جو ہے ہمیں چھوڑ کے چلے گئے، اور ظاہر ہے جب سے یہ دنیا وجود میں آئی ہے تب سے لوگ آ رہے ہیں اور لوگ جا رہے ہیں، اور اللہ کی رضا اسی میں تھی کہ احمد خان جوہر حالت نماز میں مسجد کے اندر جو ہے وہ اپنی جان آفرین کے سپرد کر دے انہوں نے کی۔ اور یہ ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کے لیے اس طرح کے مقامات کا انتخاب کرتا ہے کہ جہاں پہ وہ آسانی سے منتقل ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارا 2008 سے ان کے ساتھ رہا تھا، اور بہت ہی شریف آدمی، بہت ہی نفیس آدمی، اور نہ صرف صحافتی برادری کے ساتھ ان کا بیہیویئر اچھا تھا بلکہ جتنے سیاسی اور سماجی لوگ تھے اس زمانے میں ان کے ساتھ بھی بہت اچھا بیہیویئر تھا، اور واحد پروفیشنل فوٹوگرافر تھے ہمارے سکردو میں، اور جہاں وہ مفت اور رضاکارانہ طور پہ فوٹو بنا کے لوگوں کو دیتے تھے اور بعض اوقات گھروں تک بھی پہنچاتے تھے۔ یہ کوالٹی تھی، بے لوث تھے، انتہائی محبت کرنے والا آدمی، انتہائی درد رکھنے والا آدمی۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہماری دعا ہے انہیں غریق رحمت کرے، اور چہردہ معصومین کے صدقے ان کے گناہان کبیرہ و صغیرہ معاف فرمائے، اور ہم سمیت جتنے پسماندگان ہیں لواحقین ہیں صبر جمیل عطا فرمائے۔
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज इंतहाई रंजीदा दिल के साथ ये तासुरात रिकॉर्ड करा रहा हूँ कि हमारे प्रेस क्लब के एक दीरीना साथी और स्कर्दू शहर के बल्तिस्तान के एक प्रोफेशनल और बहुत ही बासलाहियत फ़ोटोग्राफ़र अहमद ख़ान जौहर हरकत क़ल्ब बना होने से अचानक वो इंतकाल कर गए और वो हम सब को रंजीदा छोड़कर इस दुनिया से दारे इस फ़ानी से दारे बका की जानिब कूच कर गए हैं। ये मरहला यकीनन हम सब के लिए नहायत दुख और अफसोस का है, क्योंकि मैंने अपने कैरियर सहाफ़ती कैरियर में देखा पिछले 25-30 सालों से हमारी उनकी रफ़ाकत थी और वो बहुत एक बाउसूल और एक प्रोफेशनल फ़ोटोग्राफ़र थे और इस अरसे में उन्होंने शहर की जितनी तकरीबात थी उन सब को उन्होंने कवरेज दी, बिला मुआवज़ा उन्होंने खिदमत अंजाम दी और अपने आप को अपने पेशे के लिए उन्होंने वक्फ़ किया हुआ था। और न सिर्फ उन तकरीबात की फ़ोटोग्राफ़ी करते थे बल्कि उन सब को कैप्शन के साथ तरतीब देकर तमाम तर अखबारात को ख़ुद ही ईमेल करके भिजवा देते थे और जब तक अखबार में शाया न हो वहाँ मुसलसल राब्ते में रह के ख़त्ते की इन मसाइल को उजागर करने और तस्वीरी अंदाज में सहाफ़ती खिदमत जो है वो अंजाम देते रहे। आज उनके अचानक इंतकाल पर न सिर्फ सहाफ़ती हल्के, न सिर्फ प्रेस क्लब स्कर्दू के मेंबरान और अरकान बल्कि पूरा स्कर्दू शहर सोगवार है, क्योंकि ये मोहब्बत करने वाले और मोहब्बत बांटने वाले इंसान थे। हर किसी के साथ वो हंसमुख के साथ पेश आते और उनसे मिलते थे, लिहाजा उनकी कमी ता देर जो है महसूस की जाती रहेगी और हम सब दुआगो हैं अल्लाह ताला से कि वो उनके लिए उनके जो सफ़र आखिरत है उसको आसान फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद करे और जो लवाहकीन है उनको ये अजीम सदमा जो है बर्दाश्त करने की उनको हौसला अता फरमाए। आमीन।